क्या मोदी के लिए ट्रंप की बेरुखी सबसे बड़ा झटका है या एक नया मौका? अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अरसलान राजपूत। आज की इस वीडियो में हम आपको एक ऐसे बड़े जियोपॉलिटिकल ड्रामे की तफसीलात बताएंगे जो ना सिर्फ भारत बल्कि पूरे एशिया और आलमी मईशत के लिए गेम चेंजर साबित हो सकता है। अमेरिका और भारत के ताल्लुकात में जो कशीदगी उभर कर सामने आई है, इसके बाद मोदी हुकूमत का अगला कदम क्या होगा और चीन, रूस और ईरान के साथ ताल्लुकात किस रुख पर जाएंगे, ये जानने के लिए इस वीडियो को आखिर तक देखें, क्योंकि जो हकायक हम आपको बताने जा रहे हैं वो मेन स्ट्रीम मीडिया नहीं बताएगा। लेकिन इससे पहले अगर आप चीन और भारत की इस नई कुर्बत, अमेरिका के टैरिफ वॉर और इसके आलमी असरात पर मुकम्मल तज्जिया सबसे पहले देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबा दें ताकि हर अपडेट आप तक फौरी पहुंच सके। नाजरीन, सबसे पहले बात करते हैं कि क्या ट्रंप के फैसले ने भारत की मईशत को हिला के रख दिया है। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के ताज़ा इकदाम ने भारत की हुकूमत और इसकी बिजनेस कम्युनिटी में हलचल मचा दी है। इस महीने की 27 तारीख से अमेरिका ने भारत से दरामद होने वाली मसनूआत पर 50% टैरिफ नाफिज करने का ऐलान कर दिया है। यह कोई आम शरह नहीं बल्कि उन मुल्कों पर आयद होने वाली सबसे ज्यादा टैरिफ में से एक है। पहले अमेरिका ने सिर्फ 25% टैरिफ लगाया था, लेकिन बाद में रूस से सस्ता तेल खरीदने पर भारत को सजा देने के लिए मजीद 25% टैरिफ बढ़ा दिया गया। ये पाबंदियां भारत के लिए एक बड़ा धचका है, क्योंकि अमेरिका इसका सबसे बड़ा तिजारती पार्टनर है। दोनों मुल्कों के दरमियान तकरीबन 133 अरब डॉलर की तिजारत होती है। भारत अमेरिका को मलबूसात, जवाहरात, हीरे, मोती, अद्वियात और इलेक्ट्रॉनिक्स का सामान बरामद करता है, लेकिन अब इन तमाम शोबों पर दबाव बढ़ गया है। नए ऑर्डर मुअत्तल हो चुके हैं, लाखों नौकरियां खतरे में हैं और सरमायाकारों में बेचैनी फैल रही है। अब क्या अमेरिका का दबाव भारत को रूस से तेल लेना बंद करने पर मजबूर कर देगा? इस हवाले से अमेरिका ने वाज़िया कर दिया है कि अगर भारत ने रूस से तेल खरीदना बंद ना किया तो मजीद सख्त इकदाम किए जाएंगे। अमेरिका का मौक़िफ़ है कि भारत रूसी तेल खरीद कर उसे दुनिया में फरोख्त करके मुनाफा कमा रहा है और यूं रूस की जंगी मशीन को ताकत दे रहा है। लेकिन भारत के लिए यह फैसला आसान नहीं। अगर भारत रूस से तेल लेना बंद कर देता है तो तवानाई की कीमतें बढ़ेंगी, महंगाई का तूफान आएगा और मईशत मजीद दबाव में आ जाएगी। याद रहे कि भारत ने पहले ही अमेरिकी दबाव में ईरान से तेल खरीदना बंद कर दिया था, जो उसके लिए एक बड़ा झटका था, क्योंकि ईरान का तेल सस्ता और करीबी रसाई वाला था। अब अगर भारत रूस से भी तेल खरीदना बंद कर दे तो उसके लिए हालात नाकाबिले बर्दाश्त हो जाएंगे। नाजरीन, इस सूरत हाल में क्या भारत अमेरिका की बजाय चीन और रूस का रुख करेगा? जब अमेरिका के साथ ताल्लुकात में कशीदगी बढ़ी तो भारत के पास मुतबादिल तलाश करने के सिवा कोई चारा ना रहा। चीन और रूस के साथ ताल्लुकात में हालिया तेजी इसी हिकमत अमली का हिस्सा है। मोदी हुकूमत ने अचानक चीन के साथ ताल्लुकात में नरमी का रवैया अपनाया। 5 साल तक मोदी ने चीन या सदर शी जिनपिंग का नाम तक नहीं लिया, लेकिन अब उन्होंने ऐलान किया कि वो SCO के इजलास में शी जिनपिंग से मुलाकात करेंगे। चंद रोज पहले चीन के वजीर खारजा वांग यी ने भारत का दौरा किया। उन्होंने S जयशंकर और अजीत डोभाल से मुलाकात की, जिसमें सरहदी तनाज़ात के साथ साथ तिजारती तावन पर भी बात हुई। दोनों ममालिक ने नायाब मादनियात, खाद, भारी मशीनरी की सप्लाई बहाल करने पर इत्तेफाक किया। इसके साथ साथ बराह रास्त परवाज़ों और वीज़ों के इजरा पर भी काम शुरू करने का फैसला हुआ। यह महज इत्तेफाक नहीं कि इस दौरान अजीत डोभाल मॉस्को गए और फिर S जयशंकर ने भी रूस का रुख किया। वहां रूस के साथ एक बड़े तिजारती मुआहदे पर बातचीत जारी है, जिसमें तवानाई और दिफाई ताउन शामिल है। अब क्या अमरीकी टैरिफ
چین بھارت قربت کی اصل وجہ ہے۔ اس حوالے سے امریکی ٹیرف نے بھارت کو یہ احساس دلایا کہ صرف امریکہ پر انحصار کرنا خطرناک ہے۔ بھارت کے ماہرین اقتصادیات پہلے ہی تجویز دے رہے تھے کہ چین کے ساتھ تعلقات بحال کیے بغیر بھارت اپنی معیشت کو تیزی سے آگے نہیں لے کے جا سکتا۔ چین کی معیشت بھی کچھ دباؤ کا شکار ہے، اس لیے دونوں ممالک کے لیے بہتر یہی تھا کہ وہ تعاون بڑھائیں۔ امریکی اقدامات نے اس عمل کو مزید تیز کر دیا ہے۔ یہ تعلقات صرف تجارت تک محدود نہیں رہیں گے، بلکہ ٹیکنالوجی، سرمایہ کاری اور توانائی کے شعبوں میں بھی بڑھ سکتے ہیں۔ ناظرین، اب کیا بھارت دوبارہ ایران سے تیل خریدنے کا رسک لے گا؟ بھارت کو اب ایران سے دوبارہ تیل خریدنا اس حوالے سے وہ سوچنا شروع ہو چکے ہیں، کیونکہ ایران نے کسی ملک پر حملہ نہیں کرا اور نہ ہی کسی جنگ میں شامل ہے۔ اس لیے امریکہ نے ایران پر یک طرفہ پابندیاں لگا رکھی ہیں، لیکن بھارت اگر سخت موقف اپناتا ہے تو وہ ایران سے تیل خرید سکتا ہے۔ یہ نہ صرف بھارت کے لیے توانائی کے شعبے میں ریلیف کا باعث ہوگا، بلکہ ایک طرح سے امریکہ کو پیغام بھی دے گا کہ بھارت آزاد خارجہ پالیسی پر قائم ہے۔ ناظرین، اب کیا چین کے ساتھ تعلقات بہتر ہونے سے سرحدی تنازعات ختم ہوں گے؟ یہ سب سے بڑا سوال ہے، کیونکہ گلوان وادی کا خون ریز تصادم اب بھی لوگوں کے ذہنوں میں تازہ ہے۔ بھارت اور چین کے درمیان کشیدگی تو کم ہوئی ہے، لیکن LAC پر فوجیں اب بھی موجود ہیں۔ کیا دونوں ممالک ان تنازعات کو حل کر پائیں گے؟ ابھی تک کوئی بڑی پیش رفت سامنے نظر نہیں آئی۔ اگر چین بھارت سے بہتر تعلقات چاہتا ہے تو اسے زمینی حقائق پر سمجھوتا کرنا ہوگا، لیکن چین اپنی شرائط پر کھیلتا ہے۔ مودی حکومت نے گزشتہ دہائی میں امریکہ سے تعلقات کو مضبوط کرنے کے لیے چین اور روس سے فاصلہ بڑھایا، لیکن اب اس حکمت عملی کے منفی اثرات سامنے آ رہے ہیں۔ امریکی ٹیرف سے بھارت کے برآمدگی شعبے کو شدید نقصان پہنچا، اور اگر یہ رجحان جاری رہا تو بھارتی معیشت کو بہت بڑا دھچکا لگ سکتا ہے۔ اسی لیے بھارت اب متبادل راستے تلاش کر رہا ہے۔ اب کیا بھارت واقعی ہی چین کو نظر انداز کر سکتا ہے؟ تو اس کا جواب ہے بالکل نہیں۔ بھارت کے لیے چین ایک حقیقت ہے جسے نظر انداز کرنا ممکن نہیں۔ چین دنیا کی سب سے بڑی معیشتوں میں سے ایک ہے، اور بھارت کے کئی شعبے چینی سرمایہ کاری اور ٹیکنالوجی کے بغیر آگے نہیں بڑھ سکتے۔ چین اور بھارت دونوں نے ترقی کی ہے، لیکن چین اتنا آگے نکل گیا کہ اب وہ دنیا کی سیاست اور معیشت پر تنہا اثر انداز ہو رہا ہے۔ ناظرین، جب تک سرحدی تنازعات حل نہیں ہوتے، بھارت اور چین کے تعلقات میں مکمل اعتماد پیدا نہیں ہو سکتا۔ مستقبل میں تعلقات بہتر کرنے کے لیے کسی نہ کسی قسم کی بارڈر ایڈجسٹمنٹ کرنی پڑ سکتی ہے، لیکن یہ عمل پیچیدہ ہے اور دونوں ممالک میں سیاسی رد عمل کو دیکھتے ہوئے اس پر پیش رفت مشکل ہے۔ ناظرین، آج ہم نے دیکھا کہ امریکہ اور بھارت کے درمیان بڑھتی کشیدگی نے کس طرح بھارت کو اپنی خارجہ پالیسی پر نظر ثانی کرنے پر مجبور کر دیا۔ کیا بھارت چین، روس اور ایران کے ساتھ نئے تعلقات بنا پائے گا، یا امریکہ کے دباؤ میں آ کر مزید مشکلات کا شکار ہوگا؟ اس کا جواب آنے والے چند مہینوں میں سامنے آ جائے گا، لیکن ایک بات تو طے ہے، یہ بدلتی ہوئی دنیا ہر لمحے نئے سرپرائزز دے رہی ہے۔ اگر آپ کو یہ تجزیہ پسند آیا ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور سبسکرائب کر کے بیل آئیکن دبائیں تاکہ عالمی سیاست اور خطے کی بڑی خبروں سے آپ ہمیشہ باخبر رہیں۔ ملاقات ہوتی ہے اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔